सलमा, आपको ही सबसे पहले इदारों को लेकर सबसे ज्यादा गुफ्तगू आपकी जमात करती रही है। मरियम बीबी के गुज़िश्ता रोज के जलसे में भी उन्होंने नाम पुकारे। अब आपकी हुकूमत आ गई है, अब तो किरदारों से मुतमईन है। जी बहुत शुक्रिया आयशा, अस्सलाम वालेकुम। कभी भी मुस्लिम लीग नून ने इदारों पे या फ़ौज पे या किसी इदारे पे तनकीद नहीं की। जब भी किया वो इफ़रात पे की, और जो भी आप हाल ही का कोट करिए वो भी किसी फ़र्द के बारे में इख्तलाफ राय रखने में और किसी इदारे के ख़िलाफ़ बात करने में दो मुख्तलिफ़ चीज़ें हैं। और अगर आप जब ये गुजरांवाला का जो जलसा हुआ था जिसमें मियाँ साहब ने नाम लिए थे, मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ की बात कर रही हूँ, 18 दिसंबर वाला जहाँ से जिसको बहुत ज़्यादा हाईलाइट किया जाता है, अगर आप तब भी उठा के देख लें तो मियाँ साहब ने ही अपने जलसे में वो ओथ पड़ा था जो अफ़वाज पाकिस्तान लेती हैं जब वो अपनी सर्विस शुरू करती हैं। और मेरा ख्याल है तब मियाँ साहब ने बहुत क्लियरली हमारे जो शोहदा हैं या सिपाही हैं जो बॉर्डर्स पे होते हैं, जो हमारा इदारा जो काम करें, जो हमारी हिफाजत करते हैं, या हमारी एजेंसीज़ हैं या दूसरे भी हमारे जो इदारे हैं, अफ़वाज पाकिस्तान तमाम की मैं बात करें, हमेशा उनको सलाम पेश किया। और ये वही मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ है जिसने 1998 में इसी अफ़वाज पाकिस्तान के साथ मिलकर एटमी धमाके किए थे। ये वही मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ है जिन्हें इन्हीं अफ़वाज पाकिस्तान के साथ मिलकर ज़रबे अज़ब किया था, रद्दुल फ़िसाद को कामयाब बनाया था। 2 साल पहले जो दिसंबर की सूरत हाल थी अब वो नहीं है, अब आप मुतमईन हैं। बिल्कुल जी, हम लोग इदारों से तब भी मुतमिन थे, इदारों से आज भी मुतमिन है, इदारों से कल हमेशा मुतमिन रहे थे। मैं फिर रिपीट करती हूँ, किसी फर्क के बारे में शहबाज शरीफ से सहाफ़ियों ने मुलाकात में मरियम के बयान पर बात पूछी, उन्होंने कहा ऐसा हो नहीं सकता वो ऐसा कोई बयान दे जिसमें किसी को एम्बैरस करना हो। जी, मरियम नवाज ने किसी भी इदारे के ऊपर तनकीद नहीं की। मैं ये बात कह रही हूँ कि किसी फर्द के बारे में इख्तलाफ राय रखने में और किसी इदारे पे तनकीद करने में आशा फर्क। ठीक है, मैं इस बात को ज़ैगम साहब से पूछूंगी कि किस हद तक सियासी जमात या कोई कायद बात कर सकता नहीं, लेकिन उससे पहले शानदाना गुलजार साहिबा, ISPR की जानिब से एक इंतहाई अहम स्टेटमेंट है जो आज सामने आया और बड़ा तंबीह है बहुत से लोगों को, सिर्फ सियासतदान नहीं है, उसमें मीडिया के लोग भी हैं, नाम किसी का नहीं लिया गया लेकिन कहा सबको गया है, जो देखने में हालिया चंद हफ्तों में सामने आया। PTI की क़यादत और फॉलोअर्स की जानिब से सबसे ज्यादा बयानात, और फिर खुद PTI सरबराह इमरान खान साहब की जानिब से जिस कदर बयानात, तनकीद, और अब वो तो बस नाम लेना बाकी रह गया है अभी, जिस तरह से वो मीर जाफर और फिर उसकी एक्सप्लेनेशन अभी आज के जलसे में दे रहे हैं। जी आयशा, शुक्रिया आपका। पहली बात ये कि मैं खुद आज ट्विटर पे मुंतज़िर थी कि शायद ISPR की वहाँ पे ट्वीट आए, लेकिन मैंने अभी तक देखी नहीं। आपकी जो ये कह रही हैं प्रेस रिलीज़ है, मैं उसको देख लूँगी, ये अच्छी बात है, खुशाइन बात है, क्योंकि कल 2-3 बातें हुई। एक तो मरियम नवाज साहिबा ने नाम लेके एक सर्विंग कोर कमांडर को ताने मारे, एक दफ़ा नहीं बहुत दफ़ा। उनकी सारी तकरीर में या इमरान खान था या जनरल फैसल जो इस वक्त कोर कमांडर पेशावर हैं। और जहाँ तक मेरा इल्म जाता है, हो सकता है आपका ज़्यादा हो, कि सर्विंग कोर कमांडर इज़ अ पार्ट ऑफ द आर्म्ड फोर्सेस ऑफ पाकिस्तान। और जब मैंने एज एन MNA, मरियम नवाज तो MNA नहीं थी, बट जब मैंने एज एन MNA कुरान पे और आइन पे लेके ओथ लिया था कि मैं पाकिस्तान के आइन की, पाकिस्तान की पासदारी करूँगी, तो आइन का हिस्सा ये भी है कि अपनी अफवाज पाकिस्तान की, अफवाज वो फ़र्द हो या वो हेड ऑफ आर्मी हो, चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ हो, या वो कोई कमांडर हो या वो कोई सोल्जर हो, उसमें फ़र्क नहीं होता ग्रेड में, आपने उनकी तजलील नहीं करनी। मेरा तो एक कॉन्स्टिट्यूशनल ड्यूटी थी, ठीक है। तो ये कहना कि जी वो मियाँ साहब ने जनरल बाजवा का नाम लिया और उन्होंने जनरल फैज़ का नाम लिया, तो इससे पूरे फ़ौज की तजलील नहीं थी, एक ही आदमी थी, ये बात हो सकती है कि आइन के नीचे सही हो, लेकिन इस पर आज तक कभी केस नहीं हुआ और होना भी चाहिए। अगर आपको याद है, जब जनरल बाजवा साहब की एक्सटेंशन की बात थी तो तब भी 4 आदमियों ने उस पर केस किया, तो सुप्रीम कोर्ट में, अगर आपको याद है। तो होता है, इवॉल्विंग ममालिक में होता है कि लोग जाके टेस्ट करते हैं लिमिट्स आइन की कि क्या तजलील है और क्या तजलील नहीं है। बहरहाल इस मरीम नवाज से ज़्यादा जो बात मुझे हैरान कुन लगी वो स्टेटमेंट थी नजम सेठी साहब की। ये वही नजम सेठी साहब है कि उन्होंने मियाँ नवाज शरीफ जब वो वजीर आला थे पंजाब के, उनके बारे में कहा था कि मुझे उठाया गया था 1 महीने के लिए, तब ISI ने, और मुझे टॉर्चर किया था 1 महीने के लिए। अब वो बात कुछ बदल गई, वो चिड़िया उनकी जो भी है वो कुछ और कह रही है। लेकिन जो हैरान कुन बात थी, उन्होंने कल ISPR के बिहाफ पे एक अजीब सा स्टेटमेंट दिया और उन्होंने भी यही कहा कि बस अब तो नाम लेना बाकी रह गया है, लेकिन ये सारा काम जो हो रहे हैं पेशावर से हो रहा है, तो पेशावर में तो इन्हीं के हैं कोर कमांडर सिविलियन से तो नहीं होता ना, नेशनल असेंबली से होता है। सो जो इस वक्त कंफ्यूजन का एक आलम है
کہ جی مریم نواز نے یہ نہیں کہا, میاں صاحب نے یہ نہیں کہا, یہ نجم سیٹھی نے شاندانہ یہ صاحبہ نہیں کہا, قطع سمیع کلامی کی ابراہیم نے یہ معذرت, میں کہا. نون لیگ کی بات نون لیگ سے پوچھوں گی. آپ کو ایک بار پھر سوال رکھ رہی ہوں, آپ نے کہا سٹیٹمنٹ نظر سے نہیں گزرا, آپ کی کلیئرٹی کے لیے سٹیٹمنٹ کی کچھ لائنز. مسلح افواج کو غیر قانونی غیر اخلاقی عمل میں شامل کرنا سختی سے منع ہے. پاکستان کی مسلح افواج اور اس کی قیادت کو سیاسی گفتگو میں گھسیٹنے کی کوشش کی جا رہی ہے. مسلح افواج کو ملک کے بہترین مفاد میں سیاسی گفتگو سے دور رکھیں. براہ راست اور مختلف حوالوں سے باتیں کی جا رہی ہیں. بعض سیاسی قیادت مسلح افواج اور قیادت کے حوالے سیاسی گفتگو کر رہی ہے. غیر مصدقہ اشتعال انگیز بیانات انتہائی نقصان دہ. پھر صحافیوں اور اینکرز کے لیے بھی کہا گیا ہے کہ مختلف پلیٹ فارمز, عوامی پلیٹ فارم, سوشل میڈیا پر جو گفتگو ہو رہی ہے اس سے باز رہیں اور یہ کام نہ کیا جائے. سوال آپ سے یہ ہے کہ پی ٹی آئی جو بیانیاں بنا رہی ہے, سب کے علم میں ہے, سوشل میڈیا پر جو کچھ ہوا آپ کے بھی علم میں ہے, آپ لوگوں کا پوائنٹ اس وقت کیا ہے؟ کیا آپ بھی جسے آپ کہہ رہی ہیں ایوالونگ سوسائٹیز لمٹس چیک کرتی ہیں, پی ٹی آئی کو لمٹس چیک کر رہی ہے, اداروں پر دباؤ بڑھا رہی ہے؟ نہیں, یہ تو الٹا ہو رہا ہے جی. آپ نے جو بھی سٹیٹمنٹ پڑھ کے سنا, یہ بہت اچھی سٹیٹمنٹ, لیکن میں حیران ہوں کیونکہ اس کے آگے کچھ نہیں کہا. ہماری ایک ورکر ہیں پی ٹی آئی کی, مریم خان, نیا مزدور ان کا ایک پروجیکٹ ہے, وہ اسلام آباد بیسڈ ہیں, دبئی سے آئی تھی. ان پہ اس دن ایف آئی اے نے ایک نوٹس سرو اس طرح کا کیا کہ آپ نے افواج پاکستان اور پیکا کے تھرو کوئی غلط بات کی, اور آج سمیع ابراہیم صاحب آپ کی فریٹرنیٹی سے ایک جرنلسٹ ہے, ان پہ ایسا کیس ہوا ہے. لیکن میں حیران ہوں کہ وہ نوٹس نہ مریم نواز کو ہوا ہے اور نہ وہ نوٹس ہوا ہے نجم سیٹھی کو. بات تو ان کی صحیح ہے کہ آرمی کو نہیں ڈریگ کرنا چاہیے سیاست میں, لیکن کیا یہ ہو سکتا ہے کہ اگر اب آرمی ایک پارٹی یا ایک طبقہ فوج پہ کرٹیسزم کرے تو وہ حلال ہے, اور اگر کوئی اور کرے تو وہ حرام ہے؟ ایک ہی ملک میں دو قانون نہیں ہو سکتے, وہ کہ دو نہیں ایک پاکستان. جو آپ کے لیے حلال ہے وہ میرے لیے بھی حلال ہے. اور اس میں جماعت کا نام نہیں ہے, یہ کراس دا بورڈ بات کی گئی ہے کہ پولیٹیکل لینڈسکیپ پر جو ہو رہا ہے. نام تو میں نے لیا کہ ہماری خاتون ہے مریم ابراہیم, پی ٹی آئی کی ورکر ہے, اور سمیع ابراہیم مریم خان اور یہ سمیع ابراہیم پہ ہے. میں تو یہ کہہ رہی ہوں کہ پھر ہونا چاہیے تھا کہ آج نظم سیٹھی پہ یہ پریس کانفرنس کی جگہ ان پہ ایف آئی اے ایک نوٹس سرو کر دیتی, آج ایک مریم نواز پہ کر دیتی. تو جب اس طرح کی چیز ہوتی ہے اس سے عوام ڈس اپوائنٹ ہوتی ہے. اور میں آپ کو ایک چیز عائشہ شروع میں کہہ دوں, یہ جو عوام تنقید کر رہی ہے نا, وہ نہ عمران خان کے حق میں کھڑی ہے نہ پی ٹی آئی کے حق میں کھڑی ہے. اور جو تنقید ہو رہی ہے وہ فوج کے خلاف نہیں ہو رہی, جوڑنا ہے کہ ملک جوڑنا ہے. اور ملک ٹوٹتا جوڑتا عمران خان کے آنے جانے سے نہیں ہے یا نواز شریف کے یا زرداری کے. ملک ٹوٹتا ہے جب عوام اشتعال میں آ جاتی ہے, جب عوام تہش میں آ جاتی ہے. تو جو لوگ اس وقت ان میں ویژن ہے اور وہ سمجھ سکتے ہیں اپنی عوام کو, تو وہ سمجھ جائیں کہ ریاست کا دوسرا نام عوام ہے. اور جو عوام کی نہیں سنیں گے, آپ سے پنجاب, یہ تو بہت پرانا پلان ہے. تو اس لیے ہوشیار باش ہونا چاہیے, ان چھوٹی چیزوں میں نہیں پڑے. تم نے یہ بولا, یہ ٹویٹ کیا, نہ. اس وقت کیا ہے پاکستان کی توڑنے کی گیم کون کھیل رہا ہے, کس نے گھٹنے ٹیکے ہیں, کس نے کنسپیریسی کی ہے, کس نے مداخلت کی ہے. میں واپس آتی ہوں, پھر وہی بہت بڑی بڑی باتیں ہیں کیونکہ پی ٹی آئی اس وقت تمام اداروں پر انگلی اٹھا رہی, کوئی ایک ادارہ نہیں ہے. وہ اعلیٰ عدلیہ کے فیصلے ہوں, وہ الیکشن کمیشن ہو, وہ پھر اسٹیبلشمنٹ کے ادارے ہوں, کوئی بھی ہو, پی ٹی آئی سب پر پریشر ڈال رہی ہے. گزشتہ اگر 1.5 مہینے کے باتوں کو دیکھ لیا جائے, خطابات کو اٹھا لیا جائے, اور پھر وہ نیوٹرل کی تشریح اٹھا لی جائے, یا پھر آج کی یہ جو بول رہے ہیں میر جعفر اور صادق کی تشریح اٹھا لی جائے, پریشر بڑھا رہی ہے. پریشر کے بعد ریئیکشن آئے گا, میں اس پر آپ کی طرف آؤں گی. لیکن زیغم خان صاحب, میں 1 منٹ آتی ہوں. شاندانہ صرف ایک چھوٹی سی بات آپ کی دیکھیں, آپ نے جو کہا نا کہ اداروں پہ پریشر, ادارے ٹیکس پیئر کے پیسے سے چلتے ہیں. جو بندہ آپ جواب مانگ رہا ہے وہ فری میں نہیں مانگ رہا, وہ پیسے دے رہا ہے. بالکل ٹھیک ہے, میں آؤں گی اس کے اوپر.